बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम हर्फ एतराज़ के साथ मेरा नाम है राजा उस्मान ताहिर और आज हमारे साथ मौजूद हैं नागज़ीर मीडिया ग्रुप के CEO सैयद दिलावर बुखारी साहब। नाज़रीन, आपको हम बताते चलें कि आज से हम शुरू कर रहे हैं आपके लिए एक नया प्रोग्राम जिसका नाम है हर्फ एतराज़। और इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ सियासी उमूर के हवाले से, मुल्क के माशी उमूर के हवाले से और कोर्ट कचहरी और खेलों के हवाले से मुख्तलिफ जो ख़बरें उसका मुख्तसर जायज़ा हम आपके सामने पेश करेंगे और कोशिश करेंगे कि असल जो ख़बर है उस तक पहुँचा जाए। बुखारी साहब, आज हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर की जो सियासत है वो किस उसका रुख क्या इख्तियार होता जा रहा है। इसके साथ साथ पाकिस्तान में जो सियासी हालात हैं वो किस जानिब जा रहे हैं। ख़ासकर हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुज़ाकराती कमेटी है इमरान खान की रिहाई के हवाले से और मुख्तलिफ उमूर पर उनके जो मामलात चल रहे हैं उसके ऊपर भी आज हम मुख्तसर बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम ये बात भी करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास अब दोबारा जो है वो कोशिशों में लगे हुए हैं कि किसी न किसी तरीके से आज़ाद कश्मीर की सियासत में इन हुआ जाए और मुख्तलिफ सियासतदानों से वो मुलाकात मेल जोल का रब्ता उन्होंने शुरू कर रखा है। तो बुखारी साहब, इस हवाले से भी हम अपने नाज़रीन को आगाह करेंगे कि आने वाला उनका मुस्तकबिल क्या होगा। तो सबसे पहले इस पर बात करते हैं बुखारी साहब कि जिस तरह तहरीक इंसाफ और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी गई थी और इनका ये मामला था कि जिस तरह तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात का सिलसिला एक मुअत्तल हुआ था उसको दोबारा उस सिलसिले को दोबारा शुरू किया जाए। और इसका मेन मुद्दा यही था कि मुल्क में जो है वो जमहूरियत का तसलसल हो और जो मसाइल हैं उससे किस तरह निकला जाए। तो हुकूमत की जानिब से जो मुज़ाकराती कमेटी थी एक पहला इजलास हुआ था, वो फिर उसको मुलतवी कर दिया गया था और अब गुज़श्ता रोज़ भी एक इजलास हुआ है। लेकिन इन मुज़ाकरात में जो PTI का मौक़िफ़ है वो यही मौक़िफ़ है कि इमरान खान की रिहाई सैर फ़हरिस्त है और उसके साथ साथ जो PTI के कारकुनान गिरफ्तार किए गए हैं उनको भी रिहा किया जाए। तो क्या कहेंगे आपको ये मुज़ाकरात कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं? मैं बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि ये जो मुज़ाकरात हैं वो PTI के जितने भी कारकुन और इमरान खान समेत उसको जो है वो राह करवाने के लिए उनकी जो पेश रफ्त की गई है। और जो आपने देखा है कि कल एहतसाब अदालत ने भी इमरान खान के जो वकला हैं उनको भी ये आखिरी चांस दिया है कि इस पर जिरा की जाए। मैं ये समझता हूँ कि अगर शायद इसी चीज़ का इंतज़ार में अभी तक इंतज़ार हो रहा है कि शिया जो है ना अदालत की तरफ से क्या उसके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होती भी है कि नहीं, इस पर भी वो काफ़ी इस पर वो सोचने पर मजबूर हैं कि क्या होगा। उसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि ये जो उन्होंने जो कमेटियों के आपस में जो पहला राउंड में जो गपशप हुई है, जो उनके दरमियान में जो भी मुज़ाकरात हुए हैं उस मुज़ाकरात में उन्होंने अभी तक जो है ना वो उसकी जो एक कापी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को भी भेजी है। लेकिन अभी तक बुखारी साहब ये जो कमेटियां हैं ये लगे से रह के गुफ्तन शिस्तन बर्खास्तन वाला मामला ही चल रहा है, क्योंकि जो PTI का मौक़िफ़ है वो अभी तक अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे हैं और उनका मेन मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान की रिहाई और साथ साथ जो PTI के गिरफ्तार कारकुनान हैं उनकी रिहाई और जो 9 मई के मुकदमात और पीछे 26 नवंबर के जो मुकदमात कायम किए गए थे उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन हुकूमत इस मामले को फ़िलहाल तस्लीम करने के लिए नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के आगे भी ये मामलात रखे गए हैं और उनकी जानिब से अभी तक मुस्बत इशारे जो है वो कोई भी नहीं मिले। तो बुखारी साहब, लग यही रहा है कि आने वाले दिनों में ये मुज़ाकरात लग नहीं रहा है कि ये कामयाबी की तरफ जाएंगे। ये बिल्कुल नहीं लग रहा। अगर वो लग रहा होता तो कुछ ना कुछ इससे जो इतनी बड़ी पहले राउंड में कोई फैसला आ जाता। उन्होंने जिसकी हुकूमत पाकिस्तान ने जो उनकी एक कापी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को भी भेजी है, लेकिन वहाँ से भी उनको कोई पॉजिटिव कोई ऐसा सिग्नल नहीं मिला जिसकी वजह से कि वो चीज़ को आगे बढ़ाएं। मैं ये समझता हूँ कि ये बात आगे बढ़ने वाली नहीं है। इसी तनाज़र में शहबाज शरीफ साहब की और आसिफ अली ज़रदारी साहब की एक मुलाकात भी हुई थी और इसके मामले को भी डिस्कस किया गया था कि ये जो मुज़ाकरात हैं, खासकर जो PTI के मुतालबात हैं उनको किस हद तक तस्लीम किया जाए, लेकिन उसमें भी कोई पेशरफ्त नज़र नहीं आई थी, क्योंकि ज़रदारी साहब की जानिब से भी कुछ इस तरह के जो इशारे हैं वो दिए गए थे कि फ़िलहाल इनके जो मुज़ाकरात हैं वो जो मुतालबात हैं वो इस तरह नहीं है कि उनको फौरी तौर के ऊपर तस्लीम किया जाए। तो अब आने वाले दिनों में मज़ीद मुज़ाकरात का उनका दौर होगा, लेकिन फ़िलहाल लग नहीं रहा है, क्योंकि वो अपनी जानिब से जब इस मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे और हुकूमत इनकी बात मानने को तैयार नहीं होगी तो फिर ये मुज़ाकरात मेरे ख्याल से नाकामी की तरफ ही जाएंगे। इसके साथ साथ बात करते हैं बुखारी साहब के आज़ाद कश्मीर की जो सियासत है
पिछले दिनों बड़ा गर्मा गर्मी हुई थी कि चौधरी अनवर हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई की आई किसी भी सूरत जो है वो उन्होंने कहा था, बल्कि जो उनके इत्तेहादी हैं हुकूमत में बैठे हुए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनकी जानिब से जो उनके जो लीडरान हैं जो रहनुमा बड़े मुतारिक हो गए थे कि किसी ना किसी तरीके से चौधरी अनवर हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। अब सबसे पहले मुझे ये बताएं कि एक तरफ ये जो नून लीग वाले हैं और पीपल्स पार्टी वाले हैं हुकूमत में बैठ के इक़्तिदार के मजे भी ले रहे हैं, फिर चौधरी अनवर हक को हटाने की कोशिश भी कर रहे हैं, इसमें क्या आप क्या समझते हैं कि क्या हो सकता है ये? देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि मैं ये जो आप कह रहे हैं कि ये दोनों नून लीग और पीपल्स पार्टी जो जो है ना इस हुकूमत के शामिल ज़रूर हैं, इस हिस्सा ज़रूर हैं, लेकिन ये पहला रियासत का वज़ीर-ए-आज़म है कि जो इस टाइम तक इनको हुकूमत में तो शामिल किया हुआ है, लेकिन जो इनकी जो कोई काम वगैरह हैं जो रियासत के अंदर जिनकी जो वज़रा की जिम्मेदारी होती है, तरक्याती काम जो है तरक्याती काम बिल्कुल सिफर हैं। और जिस वजीर मिनिस्टर से भी आप पता करें, सेक्रेटरी से भी पता करें, तो वो यही कहता है कि जी पीएम साहब काम ना करते हैं ना करने देते हैं, तो वो फिर नाम के जो है ना उन्होंने एक बस फ्लैग तक लगाया हुआ है, काम मार के जो है ना वो आपने मुझे नजर नहीं तो मेरे ख्याल से बुखारी साहब इनको बहुत पहले हुकूमत से बाहर आ जाना चाहिए था। देखें, जब आवाम के तरक्याती काम नहीं होंगे, फलाई काम नहीं होंगे, तो फिर इन लोगों ने कल दोबारा आवाम के पास जाके वोट मांगना है, तो जब आवाम के पास जाएंगे तरक्याती काम नहीं होंगे, तो मेरे ख्याल से ये फिर कैसे आगे इनको वोट देने के लिए लोग तैयार होंगे? नहीं, किसी सूरत में लोग अब इनसे तंग आ चुके हैं और बहुत सारे इसकी वजह से दोनों सियासी पार्टियों का मैं समझता हूँ कि बड़ा नुकसान हो रहा है। नून लीग का भी बड़ा नुकसान हो रहा है और पीपल्स पार्टी का भी नुकसान हो रहा है। मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमारे नून लीग के और पीपल्स पार्टी के जो मरकजी कायदीन हैं, उनको इस बात को बड़ी गौर व फिक्र से समझना चाहिए कि भाई अगर आइंदा इलेक्शन में जिनकी 12 सीटें हैं, 13 हैं, वो शायद 6 तक चली जाएँ और जिनकी 6 हैं वो 3 तक चली जाएँ, इसलिए कि वो काम नहीं है। लोगों को तरक्याती काम चाहिए, वो काम हो नहीं रहा है और लोग दिन ब दिन जो है ना वो इस पर खौफज़दा हैं कि ये क्या हो रहा है। लेकिन बुखारी साहब, इसके साथ साथ मैं आपसे ये पूछूंगा कि इतने अरसे से ये लोग हुकूमत में बैठे हुए हैं और अभी तक बाज़ाहिर जिस तरह लग ये रहा है कि इनकी जो अददी नुक्ता है उस पर नहीं पहुँच सके, यानी 27 अरकान जो है वो अभी तक जमा करने में कामयाब नहीं हो सके हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी अनवर हक ने, उसमें उन्होंने कहा था कि 27 बंदे ये पूरे करके जिस दिन ये पूरे करेंगे मैं उस दिन अदम एतमाद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं खुद इस्तीफ़ा दे के चला जाऊँगा। तो अब ये भी हो सकता है कि हो सकता है इनके पास बंदे पूरे ना हों। देखिए, अगर इनके पास बंदे पूरे होते हैं तो मेरे ख्याल के मुताबिक ये कब से चले जाते। देखें, इससे बड़ी जो वज़ीर-ए-आज़म ने स्ट्रांग बात कभी किसी वज़ीर-ए-आज़म ने की कि उन 27 बंदों को बैठाकर एक टेबल पर बैठा कर चाय पर बुला लें तो मेरी तरफ से आप इस्तीफा ले लें। एक आदमी चाय पर उनको, उसने बड़ी बात की है वज़ीर-ए-आज़म ने कि अगर आप चाय का कप पर उनको बैठा कर इकट्ठे कर दें तो मेरी तरफ से जो है ना आप जो है ना वो लेटर ले लें, मैं रेजिग्नेशन लेटर दे दूंगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये अगर इस तरह की कमज़ोरी होती तो वो कभी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते। और दूसरा ये है कि टाइम बहुत कम रह चुका है। कोई भी शख्स है इस में सियासी जमातें दोनों में से कोई भी जमात इस पोजीशन में नहीं है कि ये तो सारा मुश्किल और जितनी भी ये आपने ये देखा है कि जो अभी रियासत की 4 सालों में जो कुछ हो चुका है और वो अपने सर पर लेने के लिए तैयार नहीं है। और इस्टेब्लिशमेंट भी ये चाहती है कि 5 सालों के अंदर 4 वज़ीर-ए-आज़म को चेंज ना किया जाए और इसको अपना जो टेन्योर है इसको पूरा करने दिया जाए। अब मेरे ख्याल से 17-18 महीने रह गए हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट का भी यही मौक़िफ़ है कि किसी न किसी तरीके से ये जो तीसरा वज़ीर-ए-आज़म है ये टेन्योर पूरा करे, क्योंकि अब चौथा वज़ीर-ए-आज़म आएगा तो इस्टेब्लिशमेंट का भी यही कहना है कि उनके ऊपर भी सवालिया निशान उठेगा कि आज़ाद कश्मीर में 5 सालों में चौथा वज़ीर-ए-आज़म जो है वो उसको लाया गया है। तो ये भी एक हो सकता है। जब हमारे गुज़राए हैं उनसे हमारी बात भी हुई थी, उनका भी यही कहना था कि जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म कर रहा है, जो अगला आएगा उसने आके क्या करना है, उसने भी यही काम करना है। तो बेहतर यही है कि उससे बेहतर ये है कि जो अभी तक सिस्टम चल रहा है इसी को चलने दिया जाए। तो ये एक सूरत-ए-हाल ये भी हो सकती है। लेकिन हमारे जो नून लीग के दोस्त हैं और पीपल्स पार्टी के दोस्त हैं उनसे हमारी बात हुई थी, उन्होंने ये कहा था कि वो अपनी अद्दी ताकत जो है वो 27 अरकान वो उन्होंने पूरे कर लिए हैं। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बुखारी साहब ये अभी तक दोबारा उन्होंने कोई इस तरह की कोशिश नहीं की कि वो 27 अरकान कौन-कौन से हैं। हमें तो ये बताया गया था कि जिस तरह बैरिस्टर सुल्तान महमूद का ग्रुप के कुछ लोग हैं वो इनसे मिलने के लिए तैयार हैं और इसके साथ-साथ जो
پی ٹی آئی کا جو پہلے جو پی ٹی آئی تھی، اب تو خیر پی ٹی آئی نہیں رہی ہے، وہ ان کا جو فارورڈ بلاک جو آیا تھا انور اللہ کی قیادت میں، اب اس میں سے بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ ان سے رابطے میں ہیں کہ آپ اگر یہ موو کرتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ آ جائیں گے، لیکن بظاہر ایسی صورتحال لگ نہیں رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ بیرسٹر سلطان محمود کے ساتھ ہیں، جتنے بھی پارٹی ہیڈ ہیں سیاسی پارٹیوں کے، سارے ان کے ساتھ آج کل مل رہے ہیں اور ان کے ساتھ ہیں، ہر جگہ پر میٹنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اگر بیرسٹر سلطان محمود کسی بھی گروپ کے ساتھ مل جاتے ہیں اور ان کا گروپ آ جاتا ہے تو میرے خیال کے مطابق پھر نمبر پورے آرام سے ہو جائیں گے۔ اگر بیرسٹر سلطان محمود کسی کے ساتھ نہیں جاتے تو اس میں پی ایم کو ہٹانا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہوگا۔ ہاں بالکل، تحریک انصاف اس کے ساتھ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ اگر بیرسٹر گروپ کے کچھ لوگ آ جاتے ہیں تو پھر میرے خیال سے یہ اپنے 27 ارکان جو ہیں وہ 27 ارکان اسمبلی کی تعداد جو ہے وہ پوری کر لیں گے، لیکن ساتھ ساتھ جس طرح فارورڈ بلاک کے جو لوگ تھے، جو انور اللہ کی قیادت میں جنہوں نے فارورڈ بلاک بنایا تھا، ان میں سے بھی کچھ لوگ اگر ان کے ساتھ آ جاتے ہیں تو یہ اپنی جو 27 ارکان کا وہ نقطہ وہ پورا ہو سکتا ہے، لیکن بظاہر لگ نہیں رہا ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان کے کندھے کے اوپر ہاتھ رکھا گیا ہے، اور جس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے تو یہ اس طرح معاملہ لگ نہیں رہا کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی یا پیپلز پارٹی یا نون لیگ والے ایسا کوئی اقدام اٹھانے کے لیے تیار ہوں گے۔ اس کے بعد مکمل خاموشی ہوئی ہے آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں۔ پہلے یہ خبریں بہت گرم تھیں کہ کسی نہ اب صبح آئی شام آئی، صبح آئی شام آئی، تحریک اعتماد کی تیاریاں ہو رہی ہیں، لیکن اس کے بعد مکمل خاموشی ہو گئی ہے، اور ابھی تک اس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی اس طرح کی خبر سامنے نہیں آئی ہے کہ وہ یہ تحریک عدم اعتماد موو کرنا چاہ رہے ہیں یا انور اللہ کو ہٹانے کے لیے کوئی سرگرمی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بخاری صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس متحرک ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ابھی تک تو جو نااہلی ہے وہ جو کورٹ کی جانب سے ان کو سزا دی گئی تھی 2 سال کی، نااہلی کوئی عوامی عہدہ رکھنے کے لیے وہ اس کی اہل نہیں ہے، میرے خیال سے وہ بھی ابھی پوری نہیں ہوئی، اس کے لیے بھی ٹائم باقی ہے۔ تو اس دوران وہ ابھی گزشتہ ہم نے دیکھا کہ اسی وزیر اعظم کے ساتھ جس کو یہ کہتے تھے کہ اس وزیر اعظم نے میرے پیٹھ میں چھڑا گھونپا ہے، انور اللہ کو وہ کہتے تھے، لیکن اس سے پھر 2 دفعہ وہ پس پردہ جا کے ملاقات بھی کر چکے ہیں، پھر کچھ ارکان اسمبلی کے ساتھ بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور گزشتہ روز بیرسٹر سلطان محمود سے ملنے کے لیے وہ کشمیر ہاؤس پہنچے اور ان سے بڑی تفصیلی گفت و شنید کی، ملاقات کی۔ تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اب وہ دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ سیاست میں ان ہوں، اور جو آنے والے الیکشن میں بہت ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے تو اس کے حوالے سے بھی تیاریاں کر رہے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پہلی کوشش میں مصروف ہیں کہ کسی طریقے سے بھی ان کو جو کورٹ نے ان کو نائل کیا ہوا ہے وہ اپنی نائلی کو ختم کروانے کے لگے ہوئے ہیں کہ کسی ایسے گروپ میں جایا جائے کہ جہاں سے میری نائلی ختم ہو اور میں سیاست کے اندر دوبارہ ان ہوں۔ وہ جو اپنی کی غلطیوں کو دوبارہ دہرانا نہیں چاہ رہے، البتہ وہ اب اس کوشش میں ہیں کہ میں اپنی سیاست کو برقرار رکھوں اور ایسی کسی گروپ کے ساتھ میں جاؤں جس میں میری جو سیاست کا جو شخص ہے وہ جو ہے نا وہ بحال ہو جائے۔ اب یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں کوئی بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کو بحال کروا سکے، جب تک کہ فل پاور کوئی حکومت نہ آئے تب تک مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ وہ کسی سسٹم میں ان ہو سکتے ہیں۔ مالی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بخاری صاحب یہ بھی ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ ابھی تک ان کی جو افیلیشن ہے جو تحریک استحکام ہے، استحکام پارٹی جو ہے اس کے ساتھ وہ ہیں، لیکن آزاد کشمیر میں تو استحکام پاکستان پارٹی کی دور دور تک نشانات بھی نہیں ہیں، اور تنویر الیاس صاحب کی جانب سے یہ کچھ باتیں بھی سامنے آئی تھیں کہ ہو سکتا ہے وہ کسی اور جماعت میں شامل ہو جائیں، یا پھر انہوں نے پہلے کوشش کی تھی کہ چودھری انور الحق سے مل کے ایک نئی پارٹی کا قیام عمل میں لایا جائے۔ جب ان سے ملاقات کی تھی پس پردہ تو انہوں نے ان کو آفر کی تھی کہ ایک نئی پارٹی بناتے ہیں اور اس پارٹی میں یہ جو لوگ آپ کے ساتھ آئے ہوئے ہیں فارورڈ بلاک کے ان کو شامل کیا جائے، پھر کچھ اور لوگوں کو شامل کیا جائے گا۔ پھر بیچ میں یہ خبر آئی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ تنویر الیاس صاحب مسلم کانفرنس میں چلے جائیں، اور مسلم کانفرنس کی جانب سے بھی ان کو آفر تھی، پھر پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی ان کو آفر تھی یا نہیں، برحال خبر یہ سامنے آئی تھی کہ وہ پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے تیار ہیں، پھر نون لیگ کے حوالے سے بھی، لیکن ابھی تک وہ فیصلہ کر نہیں پا رہے ہیں کہ وہ جائیں تو کہاں پہ جائیں جہاں ان کا سیاسی مستقبل جو ہے وہ تابناک ہو۔ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس بارے میں بہتر سمجھتے ہیں کہ ان کو کس پارٹی کی میں جانا چاہیے۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کے اندر ان کی جگہ بنتی ہوئی مجھے نظر نہیں آ رہی ہے، اگر وہ پیپلز پارٹی میں آ جائیں تو ہم ویلکم کریں گے پیپلز پارٹی کے لوگ ان کو، لیکن یہ ہے کہ وہاں پر جس وہ ان کا سوچ ہے کہ میں کسی پی ایم کے لیے یا صدر کے لیے آؤں
تو وہ پھر اس پارٹی کے اندر ان کی گنجائش ہاں نہیں ہے. پیپلز پارٹی میں پہلے قد کاٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے بڑے ہیں. قد کاٹ کے لوگ بیٹھے ہیں, وہاں گنجائش نہیں ہے. یہی بات نون لیگ کے اندر بھی بالکل ہے. ایسے ہی ہے. تو البتہ یہ ہے کہ وہ مسلم کانفرنس میں چلے جائیں تو وہاں پر ان کے لیے کچھ نہ کچھ وہ نیگوشیٹ کریں تو ان کے ساتھ بات چیت ہو سکتی ہے. ان دونوں بڑی پارٹیوں میں کوئی گنجائش مجھے نظر نہیں آتی ہے. اور استحکام کا ابھی تک آزاد کشمیر کے اندر میں نے تو شاہد کے طور پر ابھی تک رجسٹرڈ بھی نہیں ہوئی ہے کہ ہو گئی ہے, اس کا آئیڈیا نہیں ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کی جگہ ان بڑی دو پارٹیوں میں ہو. نہیں, استحکام پاکستان پارٹی یہاں پاکستان میں جگہ نہیں بنا سکی ہے تو آزاد کشمیر میں کیا جگہ بنائے گی وہ. جی رجسٹریشن اس کی ہو گئی تھی, تنویر الیاس صاحب نے کروائی تھی رجسٹریشن استحکام پاکستان پارٹی کی, لیکن ان کی جانب سے یہ اشارے سامنے آ رہے تھے کہ وہ استحکام پاکستان کو خود جو ہے وہ مستحکم نہیں ہو سکی ابھی تک, تو وہ کسی کو کیا مستحکم کرے گی. تو ان کا یہی کہنا تھا کہ وہ بھی جلد جو ہے وہ استحکام پاکستان پارٹی سے علیحدگی کا اختیار کریں گے, لیکن فی الحال ان کی جانب سے خاموشی تھی. وہ پس پردہ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی جماعت میں جائیں اور وہاں سے ان کو کوئی اچھی پوسٹ ملے تاکہ وہ اپنی اگلی سیاسی اننگز جو ہیں وہ اس کو شروع کر سکیں. کیونکہ جو میرے خیال سے 6 ماہ ان کے رہ گئے ہیں نااہلی کے, 6 ماہ کے بعد ان کی نااہلی بھی ختم ہو جائے گی, اور الیکشن تک تو 17-18 مہینے پڑے ہوئے ہیں, تو الیکشن تک تو ان کی نااہلی جو ہے 2 سال کی تھی اس کی مدت ختم ہو جائے گی. پھر دیکھتے ہیں ان کا سیاسی مستقبل کیا ہوتا ہے. لیکن سیاسی مستقبل کے حوالے سے بخاری صاحب یہی ہے کہ جس طرح پہلے انہوں نے جو سیاست کی معراج ہے وہاں تک پہنچے, لیکن اس معراج کو وہ اس کا جو پھل ہے وہ کھا نہیں سکیں. وہ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ان کے جو اپنے معاملات تھے, اپنے جو اقدامات تھے, اگر وہ سوچ سنبھل کے قدم رکھتے تو میرے خیال سے آزاد کشمیر میں ترقی کی راہیں بھی کھلنی تھیں, ان کا اقتدار بھی ابھی تک بحال ہونا تھا. لیکن انہوں نے ان کے اپنے جو اقدامات ہیں ان کی وجہ سے ان کا اقتدار بھی گیا ہے اور وہ نااہل بھی ہوئے ہیں اور عوام میں ذل و رسوا بھی ہوئے ہیں. جتنی ان کو عزت ملی ہے اسی طرح ان کو رسوائی ملی ہے. جی اس کے ساتھ ساتھ ہم ناظرین اپنے آنے والے پروگرام میں مزید جو آزاد کشمیر کی سیاسی صورتحال ہے, پاکستان کی سیاسی صورتحال ہے, اور جو خاص کر پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کی مذاکراتی کمیٹیوں کے درمیان جو مذاکرات کا سلسلہ چل رہا ہے اس کی تازہ ترین اپڈیٹس کے حوالے سے آپ کو ہم آگاہ رکھیں گے. تب تک اپنا دوستوں رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا. بخاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.